नमस्कार दोस्तों, यह वायरल फैक्ट और इस वीडियो के अंदर दरअसल बात हो रही है कि इमरान खान जब कभी भी छोटी छोटी बातों पे ट्वीट करता है, जैसे कि मान लीजिए कि अगर उसका एक्सपोर्ट है $10 मिलियन का, अगर $10.1 मिलियन भी मतलब कि $0.1 मिलियन भी आगे बढ़ गया तो फिर ये ट्वीट करने लगता है कि भाई हमारा जो एक्सपोर्ट है वो रिकॉर्ड तोड़ तरीके से आगे बढ़ गया है, हमारी इकोनॉमी अच्छी हो गई है। लेकिन मान लीजिए कि वही एक्सपोर्ट अगर इस महीने $10 मिलियन से घट के 8 मिलियन, 7 मिलियन या फिर 6 मिलियन पे आ गया तो वो कभी भी नहीं बोलेगा। अब दोस्तों सिचुएशन ये है कि इमरान खान जब सत्ता में आया था उससे पहले उसने कई वादे किए थे, जैसे कि मैं 300 लोगों की एक फौज बनाऊंगा जो अपर लेवल का करप्शन खत्म कर देगा, और अपर लेवल के करप्शन खत्म होने के बाद नीचे का लेवल का करप्शन तो खत्म हो ही जाएगा। उसके अलावा कुछ ये बोला था कि मैं इतने लोगों को ले आऊंगा जो पूरी की पूरी इकोनॉमी को बहुत ही अच्छा कर देंगे। उनमें से होता कुछ नहीं दिख रहा। 10 रुपए की चीजें अब 100 रुपए में बिक रही है पाकिस्तान के अंदर, और इसीलिए इमरान खान अब ये छोटे छोटे ट्वीट करने पे मजबूर हो जाता है। तो दोस्तों देखते हैं इस वीडियो को। खुशखबरियां आ रही हैं तो हमें आप भी कोई इसकी मतलब कंफर्म कर दें कि वाकई इसको हमें खुशखबरी मानना चाहिए। जमीर साहब, वजीर आज़म साहब ने जो ट्वीट किया उसके दो हिस्से हैं। उन्होंने पहले कहा कि मईशत की सिमत दुरुस्त हो गई है, और उसकी सपोर्ट में उन्होंने बताया कि करंट अकाउंट का जो खसारा है वो सरप्लस में चला गया। आधी हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं कि जो हमारा करंट अकाउंट का खसारा था वो सरप्लस में चला गया है, ये हकीकत पे मबनी है। दूसरा जो उन्होंने माशी सिमत के हवाले से कहा, मैं समझता हूँ कि वजीर आज़म साहब को उनके एडवाइजर बहुत ही बुरी तरह गुमराह कर रहे हैं। एक डेटा पॉइंट उठा के पिछले 1.5-2 सालों से हम सिर्फ और सिर्फ करंट अकाउंट सरप्लस की बात सुन रहे हैं कि करंट अकाउंट सरप्लस पॉजिटिव हो गया, हमारी मईशत जो है वो सही सिमत में चली गई। इसको अगर आप तशबीह देना चाहें तो आप सोचिए कि एक जंगल में कोई 200 दरख्त हैं जिनमें आग लगी है, और 1 या 2 दरख्त जो हैं वो बचे हैं, वो भी ग्रीन हैं, सब्ज हैं, तो उनको हम दिखा देते हैं पब्लिक के सामने कि देखिए पूरा जंगल बचा हुआ है। इस वक्त मईशत के अंदर एक आग का समा है, और तकरीबन बहुत सारे के सारे दरख्त जो हैं उनमें आग का समय, उनको आग लगी हुई है। जो मईशत दानों की बहस है उससे बालातर हो जाए। आप आ जाएं 22 करोड़ पाकिस्तानियों की बहस। वो ये कहते हैं कि आज से 2 साल पहले 35 रुपए किलो आटा मिल रहा था, आज वो 70-75 रुपए है। वो ये कहते हैं कि आज से 2 साल पहले 55 रुपए किलो चीनी थी, आज वो 115 से तजावज कर गई है। वो ये कहते हैं कि 2 साल पहले हमें 10 रुपए का 1 यूनिट बिजली का मिल रहा था, आज वो 17-18 रुपए पे है। अगर आप कराची में रहते हैं तो वो 20 रुपए है। गुर्बत बढ़ रही है, आमदन कम हो रही है, महंगाई बढ़ती चली जा रही है। ये है 3 हकायक 22 करोड़ पाकिस्तानियों की मईशत। डॉक्टर साहब, अगर ये कहा जाए कि अब ये इंटरेस्ट रेट दोबारा बढ़ाने जा रहे हैं तो वो मजबूरी है, क्योंकि इन्फ्लेशन रेट से नीचे तो रखा नहीं जा सकता इंटरेस्ट रेट। देखिए, ये चीज तो साबित हो चुकी है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर इंटरेस्ट रेट और महंगाई का कतन कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, ये जो हम जो ट्रेन हुए हैं वेस्टर्न यूनिवर्सिटीज में जाके, अमेरिका, बरतानिया, वहाँ की यूनिवर्सिटीज में, वहाँ पे ये कानून जरूर चलता है, इकोनॉमिक्स का कानून, कि अगर इन्फ्लेशन का एक इंटरेस्ट रेट से डायरेक्ट ताल्लुक होता है। वहाँ के रहने वाले हर चीज सूद पे लेते हैं, उनका घर भी सूद पे है, उनकी कार भी सूद पे है, उनका टेलीविजन भी सूद पे है। हम तो यहाँ 70-80% पाकिस्तानी जो हैं वो अपनी 70-80% आमदन सब्जियों के ऊपर खर्च करते हैं, खाने के ऊपर खर्च करते हैं। उनका इंटरेस्ट रेट से ना लेना ना देना कोई ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल आपने सही कहा। अमीर अब्बास, आपकी तरफ आता हूं। कहा यह जाता है कि कोविड की वजह से 5-6 महीने क्योंकि एक्सपोर्ट्स बंद हुई नहीं थी, तो ये जो 3 महीने हैं इसमें एक बहुत तेजी आई एक्सपोर्ट्स, और इसलिए 29% जो है एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं। तो ये जो पीछे हालात हैं, और जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि मसला तो सिर्फ और सिर्फ महंगाई और आवाम का भूख का है इस वक्त। देखिए जमीर साहब, अगर तो आपने रेमिटेंस बेस्ड इकोनॉमी बनानी है तो फिर तो इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, यानी रेमिटेंस को आप कोई दुनिया में किसी इकोनॉमी का मॉडल तो नहीं कह सकते ना आप। हाँ, अगर आपकी रेमिटेंस बड़ी है तो आप इसको अपने लिए ब्रीदिंग स्पेस कह सकते हैं कि आपको मौका मिला है कि आप अपनी इकोनॉमी को थोड़ा स्टेबल करें, आप अपने डॉलर को स्टेबल करें। असल इकोनॉमी तो है वो तो ये है कि आप दुनिया में बेचते क्या हैं, आप पैदा क्या करते हैं, आप बनाते क्या हैं, आपकी प्रोडक्शन क्या है, वो कितनी वैल्यूएबल है, वो कितनी कॉम्पिटिटिव है दुनिया के अंदर, वो दुनिया में उसकी कोई हैसियत है या नहीं, या आप जो है वो बुनियादें, जुराबे और नाले बनाने के अलावा कुछ और दुनिया में बना के हाईटेक एक्सपोर्ट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, कोई वैल्यूएबल चीज को वैल्यू एडिशन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे।
یہ ہے وہ اصل ایکسپورٹ بیسڈ اکانومی. اس کے اوپر تو ابھی تک ہمیں کچھ نظر نہیں آیا. اب جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کورونا کی وجہ سے 7-8 میں ایکسپورٹ کم تھی, چلے مان لیا کہ جی کورونا کی وجہ سے ڈیمانڈ بھی باہر, تو اب یہ پش ملا نا ان 3 مہینوں میں, فرسٹ کوارٹر میں, تو اب نئی فیکٹری کون سی لگی ہے؟ میرا تو سوال یہ ہے کہ نئی فیکٹری کون سی لگی ہے جو آپ کرونا ختم ہو جاتا ہے تو آپ کیا ایکسپورٹ کریں گے؟ وہی ایکسپورٹ کر رہے ہوں گے جو آپ خالی را چیزیں پہلے ہوئی ہے. ویری رائٹ کہ را مٹیریل کتنا امپورٹ ہوا ہے فار ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری, را مطلب مشینری کتنی امپورٹ ہوئی, یہ میٹر کرتی ہیں. جو امیر عباس نے کہا کہ آپ پروڈیوس کیا کر رہے ہیں, جو ہم پروڈیوس کر رہے ہیں اس کے لیے عوام ترس رہی ہے, چینی اور آٹا. دیکھیے 2 چیزیں ہیں. ایک چیز تو آئی تھنک ڈاکٹر صاحب یہ اگری کریں گے کہ کوئی 15, 16, 17 سال کے بعد آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سرپلس میں گیا ہے. اس کی اچیومنٹ کے 2 پہلو ہیں. ایک تو میکرو سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو واقعی ہی اٹس اے بگ اچیومنٹ, اور جو موجودہ گورنمنٹ کر رہی ہے وہ میکرو سائڈ پہ بڑے اچھے سٹیپس لے رہی ہیں. اب مائکرو آپ آ جاتے ہیں اکنامکس پہ, اور اس سائڈ کی اگر آپ بات کرتے ہیں کہ جناب لوگوں کو کچھ ریلیف دینا بھی حکومت کا فرض ہے, اور جو امیر عباس نے بات کی جی انڈسٹریز, اب انڈسٹریز کی یا آپ نے جو ایکسپورٹ کرنی ہے آپ کے ملک کی, آپ نے کہا چینی اور شوگر تو ہے ہی ہے, لیکن جب آپ انٹرنیشنل جو آپ کے اکنامک فورمز ہیں وہاں پہ جب آپ کی ریٹنگز اوپر جائے گی, جب آپ کا سی پیک اوپر جائے گا تو آپ کی ایکسپورٹس, ہمیں یہی بتایا گیا کہ جی ہم ایگریکلچر سٹیٹ ہیں, صرف ایگریکلچر ہماری ایکسپورٹ ہوں گی. نہیں, ہماری ایگریکلچر تو ایز اے را مٹیریل بھی یوز ہوتا ہے فار میجر ایکسپورٹس, نو ڈاؤٹ. ہمارے پاس آگے ہم دیکھیں بڑا گے پوٹینشیل ہے فشریز میں. ان فیکٹرز کو جب ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں جائیں گے تو ہماری ایکسپورٹس ہوں گی جناب, جو ہماری معدنیات ہیں, جو ہمارا ساحلی بیلٹ ہے, جو وہاں پہ دنیا میں سب سے زیادہ لیول پہ جو ہمارے پاس منرل ریزرو. لیکن ان کو کون کیش کرے گا؟ سی پیک کی کمپلیشن کے بعد ہوگا یہ سب کچھ؟ نہیں بعد ہوگا, یہ آپ آنے والے چند سالوں میں دیکھیں گے کہ آپ کی ریٹنگز جب اچھی ہوتی ہیں ورلڈ اکنامک فورمز میں, تبھی آپ کا انٹرنیشنل انویسٹر بالکل صحیح کہا. دیکھیے ضمیر صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری سیاست جو ہے اس میں اتنی خطرناک قسم کے اختلافات پیدا ہو گئے ہیں, یعنی کہ اتنی شدید قسم کے اختلافات ہیں کہ اپوزیشن کچھ ایک ایکسٹریم پوزیشن لے لیتی ہے, حکومتی پارٹی دوسری ایکسٹریم پوزیشن لے لیتی ہے, ہمیں نہیں پتا کہ اصل بات کیا ہو رہ جاتی ہے. نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا ہے. 22 کروڑ پاکستانیوں کی نکل گئی ہیں چیخیں. ان کا اس چیز سے کیا تعلق ہے کہ کیپٹن صفدر کے خلاف FIR کس نے کاٹی, نہیں کاٹی, کہ چیف آف دا آرمی اسٹاف سے کون ملا, کون نہیں ملا, کیا وہاں پہ مریم نواز صاحبہ کے متعلق بات ہوئی, نہیں ہوئی. اکتوبر کا پہلے 2 ہفتے ہم نے گزار دیے کہ FIR کے غداری کے تغمے کس کو دیے گئے. اب ہم یہ بحث کر رہے ہیں کہ کیپٹن صفدر وہاں گئے, انہوں نے کیا کیا. دیکھیے اس وقت 22 کروڑ پاکستانیوں کی ترجیح ہے مہنگائی, دوسرے نمبر پہ ان کی ترجیح آ رہی ہے بے روزگاری, تیسرے نمبر پہ کہیں سیاست یا کرپشن کہیں آتی ہے. دیکھیے اس کا نتیجہ کچھ نکلنے والا نہیں ہے, زیرو سم گیم ہے. پاکستانیوں کے لیے بہت ہی خطرناک سمت ہم یہ اختیار کر رہے ہیں. سب سے پہلی چیز چاہیے کہ ہمارے سیاستدان ایک دوسرے کے اوپر ذاتی حملے جو ہیں اس کو بند کر دیں. دوسری چیز یہ چاہیے کہ یہ گالی گلوچ والی سیاست کو ختم کر دیں. یہ سارے نان ایشوز ہیں 22 کروڑ پاکستانیوں کے لیے. ایشو ہے آٹا, ایشو ہے چینی, ایشو ہے بجلی. میڈیا بھی یہ ڈسکس کرتا رہتا ہے کہ سیاست کیا ہو رہی ہے, کس کے خلاف FIR, بالکل کس کے خلاف نہیں کٹی. سوری ڈاکٹر صاحب, سوری معذرت سے مجھے کہا جا رہا ہے بریک کی طرف